औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो डियर सिस्टर आप सभी? उम्मीद है सब अच्छे से होंगी, खैर आफियत से होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह की तौफीक से हम नमाज़े नबवी को शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम थोड़ा-सा पार्ट देखेंगे, ज़्यादा डिटेल में नहीं। तो ये हमारा एवरी फ्राइडे क्लास रहेगा इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफीक से। हर फ्राइडे कुछ पार्ट करेंगे हम 5, 6 या 4, 5 जितना भी अल्लाह कराएँगे, इंशाअल्लाह हम उतने पार्ट इसमें करेंगे। तो उम्मीद है आप सब जो है इससे फ़ायदा उठाइएगा। तो शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बी ज़िदनी इल्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं आज हमारी ये सीरीज जो हम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से। तो ये मौजू हम में से किसी के लिए नहीं है न्यू। हम जिन घरों में पैदा हुए हैं वहाँ नमाज शुरू से थी। ये नहीं कि हमने पहली बार सुन रहे हैं नमाज़े नबी की नमाज़ें, ये कोई हम पहली बार नहीं सुन रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कोई न्यू नहीं है। लेकिन हम जो अब तक कर रहे हैं, करते आए हैं, जो हमने बचपन से हमने जो कुछ भी सुना और हमने जो कुछ भी सीखा है, तो आज तक वही हम कर रहे हैं। तो आज हमारी नमाज़ें ऐसी हो गई है कि सिर्फ़ आदतन बन गई हैं, जिसमें हमको अल्लाह तो याद ही नहीं रहता है अमूमन, लेकिन हमें और बातें ज़रूर याद रहती हैं नमाज़ों में। हम नमाज़ में खड़े होते हैं, तो हमारे ध्यान इधर-उधर भटके रहते हैं, हमारी सारी प्लानिंग तो नमाज़ों में चल रही होती है। ऐसा ही होता है ना? आज हमारी नमाज़ें इतनी आदतन बन गई है, कोई खुशू व खुशू रहा ही नहीं है। और ये हमारा जो टॉपिक है, बहुत अहम है अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम इसमें अपनी नमाज़ों को सही करेंगे इंशाअल्लाह और इसमें जो है हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जिस तरीके से हमें बताया है, उसी तरीके से हम इंशाअल्लाह सीखेंगे। किस तरीके से हमने एक्शन भी हम इसमें सब देखेंगे इंशाल्लाह लास्ट पार्ट वो हमारा रहेगा। लास्ट पार्ट में हम उसको देखेंगे। अभी तो हम जो है आज जो हमारा टॉपिक है, आज हमारा नमाज की अहमियत और फ़ज़ीलत पर है। सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली तुम इस तरह नमाज पढ़ो जिस तरह तुम मुझे पढ़ता हुआ देखो। ये हदीस है। देखें हम आप अगर किसी को ड्राइविंग करते देखते हैं, तो कोई भी जब किसी को हम देखते हैं, तो वो सीखा हुआ अमल ही जब हम देखते हैं, वो ही हमारे हमारे लिए अमल करना आसान हो जाता है, जब हम किसी को करता हुआ देखते हैं। जब हम किसी को रेसिपी देखते हैं, खाना बना रहा है कोई और हम उसको देख लेते हैं एक नज़र, तो वो हमें आ जाता है, तो हम उसको ईज़िली कर लेते हैं। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक-एक चीज़ ऐसे करके दिखाई है, जो हमें हमारे लिए आसान हो जाता है। और हम बहुत खुशनसीब है जो अल्लाह सुब्हान तआला ने हमें उम्मत मोहम्मदिया बनाया है अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज को अरबी में क्या कहते हैं? सलात, सलात कहते हैं। और अरबी में नमाज को सलात क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सारी नमाज दुआ है। हमारी जो नमाज है असल में ये दुआ है पूरी। और दूसरा ये कि नमाज गुनाहों को जलाती है। दिन में हम 5 नमाजें पढ़ते हैं। हम सब पर फ़र्ज़ है, मर्द पर भी, औरत पर भी। और फिर खैर बरकत भी मिलती है और नमाज़े आखिरत की कामयाबी की कुंजी भी है। और इसी तरीके से एक रिवायत में आता है, सुनन निसाई की रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु से जो रिवायत है ये, क़यामत के रोज़ सबसे पहले नमाज का मुहासबा होगा। अगर नमाज सही तरीके से, सुन्नत तरीके से पढ़ी होगी तो कामयाब होगा। अब ज़रा-सा आप गौर करें, क़यामत में सबसे पहले जो हिसाब हो रहा है वो नमाज का होगा और नमाज जिसकी सुन्नत तरीके से पढ़ी गई होगी, वो ही शख्स कामयाब होगा। ज़रा हम अपना वो वक़्त याद करें, जब स्कूल पढ़ते थे, तो पहला सवाल अगर अच्छा होता था, तो बाकी भी अच्छा हो जाता था। वो कहते हैं ना, फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन। तो पहली बात, नमाज ज़िंदगी के अंदर बहुत बुनियादी जो है किरदार अदा करती है और पहला हुकूक अल्लाह हमारा जो है, इसमें नमाज ही का ही हिसाब होगा। जो हुकूक अल्लाह में हिसाब है, वो पहला नमाज का होगा। तो नमाज हमें मुहज़्ज़ब बनाती है, क्योंकि आप नमाज में गैर मुहज़्ज़ब हरकत नहीं कर सकते। मसलन हम जो है खिलखिलाकर हँस नहीं सकते, हुँ? ऊपर हम जो है नहीं देख सकते, हम कुछ खा नहीं सकते और नमाज़ हमें डिसिप्लिन भी सिखाती है, हमें सब्र भी सिखाती है और अल्लाह की बारगाह में अल्लाह की जब हम सामने खड़े होते हैं तो हमें जब हम नमाज़ पढ़ते हैं तो हमें ये महसूस होता है कि अल्लाह हमारे पास है, अल्लाह हमारे आस-पास है, हमें एहसास दिलाती है नमाज़, जब हम अल्लाह की बारगाह में खड़े होते हैं। तो नमाज़ बेहयाई को रोकती है, गुनाहों से बचाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में नमाज़ बड़ी अहम थी। वफ़ात मुबारक से चंद लम्हा पहले, जब आपकी वफ़ात मुबारक का वक़्त आया, तो चंद लम्हा पहले आप जब रुखसत हो रहे थे, तो आपकी ज़बान मुबारक पर जो वसीयत थी उम्मत के लिए, उम्मत के लिए जो वसीयत थी, वो यही थी, अस्सलातु अस्सलातु व मा मलकत अयामुकुम, यानी नमाज़, नमाज़, नमाज़ और जो तुम्हारे हाथों में है। यानी नमाज़ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़ात से कुछ वक़्त पहले यही बोला था उम्मत मुस्लिमा के लिए, नमाज़, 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 नमाज़ नहीं छोड़नी, नमाज़ को पकड़ना है। तो न क़यामत के दिन जो हमें पहला हिसाब होगा, वो इंशाअल्लाह नमाज़ का होगा। और जब पहला हमारा ठीक हो जाएगा ना हिसाब, नमाज़ का अगर हमारा पहला हिसाब ठीक हो गया, तो इंशाअल्लाह बाकी भी ठीक हो जाएँगे। लेकिन नमाज़ जब हमारी सही तरीके से पढ़ी होगी, सुन्नत तरीके से पढ़ी हुई होगी, तो इंशाअल्लाह हमारे आगे भी काम सही हो जाएँगे। तो नमाज़ सिर्फ़ एक्शन का नाम नहीं है, कि हमारे एक्शन सही होने चाहिए, ऐसा नहीं है। इसकी रूहानियत भी ज़रूरी है। जैसे हमारे अंदर रूह है और बॉडी ऑर्गन्स भी है। जिस तरह हमारा नमाज़ का ज़ाहिरी तरीका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड है, उसी तरह हमारा जो बातिनी तौर पे दिल है, वो भी झुका हो, खुशू व खुज़ू हो उसमें, खाली एक्शन ना हो। हमारा रूहानी भी तो होना चाहिए ना झुकाव अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ, यही तो खुशू खुज़ू होता है। शराइत क्या है नमाज़ की? शर्त ये है कि नमाज़ हमारा जो है वक़्त पर पढ़ना होना चाहिए, वक़्त पर पढ़ें। नमाज़ का सब रुकन के ख़्याल रखना है हमने, यानी तोड़-मोड़ कर हमने नमाज़ नहीं पढ़नी है। सारी उसमें जो हम देखेंगे, उसको जब हम नमाज़ पढ़ते हैं, उसमें हमारे सारी शराइत को हम रखते हैं, जो भी उसके रुकन होते हैं नमाज़ के, हम उसका ख़्याल रखते हैं। उसको ख़्याल रखते हुए हम नमाज़ पढ़ें, कोई रुकन नहीं छूटना चाहिए। यानी खूबसूरत तरीके से पढ़ें। जो दूसरी कोई भी देखे, कोई भी हमें जो नमाज़ पढ़ता हुआ देखे ना, तो उसका भी जी चाहे कि हमें भी नमाज़ पढ़नी है। इस तरीके से हमारा नमाज़ होना चाहिए, खुशू-व-खुज़ू हो और और नमाज़ नबी सुन्नत के तरीके से हो। तो इंशाअल्लाह जब कोई हमें देखे, तो वो सामने वाले का जी चाहे, अरे हम भी नमाज़ पढ़ें, हमारा भी जी है। इस तरीके से हम नमाज़ को पढ़ें इंशाअल्लाह। तो ये नमाज़ अल्लाह से मुलाकात की तैयारी है असल में। यौमा यकूनु अन्नासु लिरब्बिल आलमीन, जिस दिन लोग रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे, तो जब हम नमाज़ में क़याम करते हैं ना, जैसे हम नमाज़ में खड़े होते हैं ना, तो अल्लाह के सामने क़याम याद आ जाएगा हमें। जैसे हम ये जो तैयारी कर रहे हैं ना, हम नमाज़ क्यों पढ़ रहे हैं दरअसल?
ہم اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کی جو ہم تیاری کر رہے ہیں، ہم نے کیسے وہاں کھڑا ہونا ہے. اور جب ہم یہاں قیام کرتے ہیں نماز میں، تو جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے نا، تو ہمیں وہ یاد آئے گا کہ ہم کیسے نماز میں قیام کرتے ہیں. تو اللہ کے سامنے قیام یاد آ جائے گا ہمیں. اللہ اکبر. اور جب ہم اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھتے ہیں تو اللہ سے کہتے ہیں ہم کہ اللہ ساری دنیا پیچھے، اب تو ہے. جیسے کال پہ ہم بات کرتے ہیں نا کسی سے، آپ ہم بات کرتے ہیں تو کوئی اگر ہمیں ڈسٹرب کرتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ چپ کرو ذرا، میں ابھی کال میں ہوں، ذرا ابھی مجھے ڈسٹرب مت کرو، ابھی میں کال پر ہوں، کہتے ہیں نا. تو نماز میں جب ہم ڈائریکٹ ہمارا کنیکشن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہوتا ہے، تو یہ تو دن میں 5 بار ہوتا ہے. دن میں 5 بار ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں نا. تو جب ہم ہاتھ باندھتے ہیں تو ہمارا یہی وہ ہوتا ہے کہ ابھی مجھے ڈسٹرب نہ کریں، ابھی میں کال پر ہوں، ابھی میری جو کال لگی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ لگی ہے. تو اس طریقے سے جب ہم خیال کریں گے تو ہماری نمازیں اچھی ہوں گی نا. تو جب دن میں یہ ہمیں 5 بار کام کیا ہوتا ہے نا، تو کیا ممکن نہیں جب موت کا فرشتہ آئے تو اس وقت اس کی کیفیت میں ہوں ہم؟ جب ہم دن میں یہ 5 بار اچھے طریقے سے نماز کو پڑھ رہے ہیں، جب ہمیں سڈنلی موت کا فرشتہ اگر آئے تو ہماری کیفیت کیا ویسی نہیں ہوگی؟ کیا ہم عبادت میں نہیں ہوں گے؟ دیکھیں، نماز ایسا نہیں ہے کہ ہم مصلی پہ بیٹھے رہے. 24 گھنٹے ہم حالت نماز میں نہیں رہ سکتے، لیکن کیفیت نماز میں تو رہ سکتے ہیں نا. اب اگر ہمیں موت کا فرشتہ آتا ہے، ضروری نہیں ہے ہم نماز میں ہوں، ضروری نہیں ہے ہم کسی بھی نماز میں ہوں. نماز کے الگ بھی تو ہو سکتے ہیں، کیونکہ نماز تو 5 بار ہے. لیکن ہم جب حالت نماز میں نہیں رہ سکتے 24 گھنٹے، لیکن ہم نماز کی کیفیت میں ضرور رہ سکتے ہیں. اور وہ خشوع ہے. نماز ہمیں خشوع سکھاتی ہے، ہمارے اندر سے تکبر نکالتی ہے، اور ہمیں اپنی نظروں میں چھوٹا اور اللہ کی نظروں میں بڑا بناتی ہے. جب ہماری نماز حالت نماز میں رہیں گے، یعنی کہ ہم نے نماز پڑھ لی، اب ہم نے فجر کی نماز پڑھی، اس کے بعد ہمارا جوہر تک کا وقت بہت ملتا ہے. اس وقت میں ہماری کیفیت نماز ہو، اور یہی ٹائم ہوتا ہے جب فرشتے ہمیں چیک آؤٹ بھی کرتے ہیں کہ میرا بندہ اب دیکھ. اللہ کو تو سب پتا ہے، اللہ دیکھ رہے ہیں کہ میرا بندہ کیا کر رہا ہے. یعنی ہم نے نماز میں تو ہم نماز پڑھ ہی لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہمارا وقت شروع ہوتا ہے نماز فجر سے لے کے جوہر تک کا جو بیچ کا وقت ہوتا ہے، وہ ہماری ہوتی ہے نماز کی کیفیت، کہ ہم اس وقت میں کیا کر رہے ہیں. نماز ہم نے پڑھ لی، حالت نماز ہماری ہو گئی ہے، لیکن جو اب دوسری نماز کے بیچ کا جو وقت ہے، اس وقت میں ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہ چیز اصل میں معنی رکھتی ہے. کیونکہ نماز میں تو ہم آرام سے نماز پڑھ ہی لیں گے، ہے نا. لیکن جو بیچ کا وقت ہوتا ہے وہ ہمارا کہاں جاتا ہے، وہ وقت ہمارا کہاں گزر رہا ہے، وہ وقت ہمارا کس غلط چیزوں میں جا رہا ہے یا اچھے چیزوں میں جا رہا ہے، وہ ہوتی ہے ہماری نماز کیفیت. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں 24 گھنٹے حالت نماز میں نہیں بلکہ کیفیت نماز میں رہنے والے ہمیں بنا دے، کہ ہم کیفیت نماز میں رہے 24 گھنٹے. کیونکہ ہم ہر ٹائم مصلی پر نہیں بیٹھ سکتے، ہم پورا دن مصلی پر نہیں بیٹھ سکتے، پورا دن ہم جا نماز پر نہیں بیٹھ سکتے، لیکن ہم نماز کیفیت میں رہ سکتے ہیں. اور نماز یہ انسان کا تکبر نکالتی ہے اگر ہم اس پہ غور کریں. چھوٹا بننا سکھاتی ہے ہمیں نماز، کیونکہ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اللہ کی نظروں میں ہم جو ہے چھوٹا بنتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے بڑے ہوتے ہیں، اللہ تو بڑے ہی ہیں، جب ہم جھک رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ کیا بنا دی ہے، ہم چھوٹا بن رہے ہیں اپنی نظروں میں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نماز پڑھتے تھے اور بعد میں جب آپ سلام پھیرتے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو اللہ کے نبی ہے وہ دعا پڑھتے تھے، اللہم انی علی ذکری کا و شکری کا و حسن عبادتک. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اے میرے اللہ، ذکر کرنے اور شکر کرنے اور اچھی عبادت کرنے میں میری مدد کر. یہ اللہ کے نبی جب بھی نماز پڑھتے تھے اس کے بعد یہ دعا پڑھتے تھے.
یہ دعا مانگتے تھے تو ہم نے بھی ہم نے بھی اپنا حصہ بنانا ہے. جو بہن نہیں پڑھتی وہ بھی پڑھے. بہت ہی پیاری دعا ہے. اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اے اللہ، اے اللہ، اے میرے اللہ، ذکر کرنے اور شکر کرنے اور اچھی عبادت کرنے میں میری مدد کر. بہت ہی اچھی دعا ہے یہ. اس کو آپ اور میں سبھی حصہ بنائیں. انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہماری مدد کریں گے. اس سے ہماری اچھی عبادت ہوگی اور ہماری نماز میں خوشی و خضوع بھی آئے گا. ایسا لگتا ہے یہ دعا سے جیسا بندہ نا بچ بچ جا رہا ہے اپنے اللہ کے سامنے. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ مجھے شکر کرنے والوں میں بنا. اے اللہ میری اچھی عبادت کر. اے اللہ میری مدد کر. اس میں ایسا نظر آ رہا ہے کہ بس بندہ نا بچ بچ جا رہا ہے. اور اب ہم دیکھتے ہیں نماز کی اہمیت کیا ہے. جب یہ معلوم ہو جائے گی تو انشاءاللہ ہماری نماز ہمارے لیے ہر چیز سے پیاری ہو جائے گی. نماز کی اہمیت اور امپورٹینس آف صلاۃ. بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ یہ تو شاید ایک ریچول ہے، یعنی ہم نے نا عادت ہے، بس اس کو کرنا ہی ہے. نہ پڑھوں گے تو یہ ہوگا، نہیں ہوگا وہ ہوگا. ایسا ہوتا ہے نا کہ بس یہ تو ریچول ہے، پورا تو کرنا ہی ہے، کیونکہ ہم نے ہیبٹ جو بنایا ہے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ زندگی میں جو نماز ہماری ہوتی ہے نا، یہ ہمیں بہت فائدہ دیتی ہے اگر ہم اس پہ غور کریں. نماز پڑھنا ہر عورت مرد پر لازم ہے، فرض ہے، سبھی کو معلوم ہے نا الحمدللہ. تو نماز کتنے فائدے ہیں اس سے. نماز برکتیں لے کر آتی ہے. نماز ہمیں جو ہے بے حیائی سے بچاتی ہے. اور نماز اور بے نمازی کی زندگی میں نا بہت فرق. بے نمازی کی زندگی میں نا وقت میں برکت کبھی نہیں رہتی ہے، کبھی نہیں ہوتی ہے. چہرے پر بھی برکت نہیں ہوتی ہے جو نماز نہیں پڑھتا. اور ایک نمازی جو کہ نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، اس کی جو زندگی میں اتنی زیادہ برکت ہوتی ہے، خیر و برکت آتی ہے، اور اس کی چہرے پر بھی برکت ہوتی ہے اور وہ اندازہ بھی نہیں کر سکتا، اتنی برکت ہوتی ہے. تو نمازی اور بے نمازی کی زندگی میں بہت فرق ہے. نماز آخرت کی کامیابی کے ساتھ دنیا میں بھی مہذب بناتی ہے. یعنی نماز انسان کو ڈسپلن سکھاتی ہے، مہذب بناتی ہے. کئی جگہ چلے جاؤ آپ دیکھتے ہوں گے کہ لائن بنانی پڑتی ہے، لگنا پڑتا ہے. تو جیسے نماز مسجد میں جاتے ہیں وہاں پہ صفا بنانے پڑتے ہیں نا، صف بناتے ہیں نا وہاں پہ. کیوں؟ کیونکہ وہ ڈسپلن سکھا رہی ہے. ایسے سب بنا کے کوئی ایسے نہیں ہوتا آگے پیچھے نماز پڑھنے جا رہے ہیں مسجد میں اور ادھر ادھر کہیں بھی اپنی مرضی سے پڑھ رہا ہے، ایسا نہیں ہوتا نا. سب صفے بناتے ہیں نا مسجد میں بھی. کتنا ڈسپلن سکھاتی ہے نماز. اور نماز سے اعزازات جو ہے آنر بھی ملتے ہیں. اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا موقع ملتا ہے. ہم تو خاص دن لوگوں کی خدمت میں اپنا وقت گزار رہے ہوتے ہیں، ہے نا. ہم تو اتنا گھروں میں بزی ہو رہے ہوتے ہیں، لوگوں کی خدمت میں لگے ہوتے ہیں. اور نماز میں اللہ ہم سب کو، یہ جو نماز ہے یہ جو ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، جتنے ہم لوگوں کی خدمتوں میں لگے رہتے ہیں نا دن بھر، انہیں کی کرنا، بس یہ ان کے لیے وہ کرو، بزی بزی بزی، ہمیں وقت ہی نہیں ہو پاتا. تو یہ جو نماز ہے نا ہم کو سب سے کٹ کر اپنے سامنے کھڑا کراتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ. اللہ نماز میں ہمیں سب سے کٹ کر اپنے سامنے کھڑا کراتا ہے. اللہ کی بارگاہ الہی میں ہمیں حاضری کا موقع ملتا ہے. تو ہم کتنے خاص لوگ ہیں، کتنے خاص ہیں ہم، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب سے کٹ کر یہ نماز جو ہے نا، اس کو آپ یہ سوچ لے. دیکھیے آپ خواتین ہم سب بزی ہوتے ہیں اپنی لائف میں، ہمارے پاس اتنا وقت ہی نہیں ہوتا کہ ہم اچھے سے نماز پڑھ لیں. ہم اتنا بزی ہوتے ہیں، اب مجھے فلاح کا کرنا ہے، اب مجھے بچوں کو دیکھنا ہے، اب مجھے شوہر کو دیکھنا ہے، اب مجھے سسرال میں دیکھنا ہے، اب مجھے ساس کو دیکھنا ہے، اب مجھے ان کی بھی کرنی ہے. ہمارا وقت جو ایک خواتین جب اٹھتی ہے بستر سے تو اس کا یقین کرے پورا دن بزی میں چلا جاتا ہے. جاتا ہے کہ نہیں جاتا؟ ہمیں وقت ہی نہیں ہوتا کچھ کرنے کا کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے کچھ کریں، اپنے لیے کچھ وقت نکالیں، اپنے لیے کچھ. دیکھیے نماز ایک ایسا وقت ہے جو بس آپ کا اور میرا ہے. یہ نماز میں نا آپ پورے دن میں لوگوں کے کر لیں، آپ کام کر لیں، خدمت کر لیں، اچھی بات ہے. لیکن یہ جو ہمارے لیے فری وقت ہے نا،
ये समझिए बस नमाज में जितना आप वक़्त लगा देंगी ना अच्छे से, जितना ये आपका वक़्त निकलता है ना समझिए नमाज में ही आप फ्री होती होंगी ना। इसके अलावा नमाज पढ़ के उठेंगी, अब ये काम याद आ गया, अब मुझे ये करना है, अब ये करना है। तो नमाज जो है ना ये हमारा बस ये समझ लीजिए ये मेरा और मेरे मैं अपने अल्लाह के लिए वक़्त निकाल रही हूँ, बस ये मेरा पर्सनली वक़्त है। तो नमाज़ को हम इस तरीके से सोच के करें ना, पूरे दिन तो मैंने काम ही करना है ना, आइए नमाज़ का अपने लिए वक़्त निकालो और मेरा वक़्त वही है अल्लाह सुब्हान तआला के सामने हाज़िरी देना, उसके सामने झुक जाना, सबसे कटकर अल्लाह का बन जाना। तो नमाज़ एक मुलाकात है अल्लाह सुब्हान तआला से और नमाज़ पढ़ने वालों को इज़्ज़त भी मिलती है दुनिया में और वो सुरख़ुर भी होंगे, सुरख़ भी होंगे कयामत के दिन उनके चेहरे, कूल और काम होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है नमाज़ थी, आँखों की ठंडक थी। नमाज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक थी। आपने ये नहीं कहा, आपकी बेटी नमाज़ों की ठंडक है फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा आपकी बहुत चहीती थी। कभी नहीं ये बोला कि मेरी फलाँ ये मेरी आँखों की ठंडक है, ये मेरी आपने नमाज़ को अपनी आँखों की ठंडक बनाया है। और कुरान पाक में देखिए कामयाब कौन लोग हैं? हम कब सोचते हैं कौन है कामयाब? हम तो सोचते हैं कि फलाँ की ज़रा अच्छे से जॉब लग जाए, फलाँ लखपति से शादी हो जाए, फलाँ की बेटी की हमारी बेटी की उस बेटी की वहाँ शादी हो गई लखपति इंसान से तो वो फलाँ पा गया है ना? हमारी जो है अच्छी कंपनी में जॉब लग गई किसी के शौहर की वो कामयाब है। हमारी तो यही सोच है ना कामयाब की नज़र में अगर हम देखें कि कामयाब कौन शख्स है, हम तो यही सोचते हैं ना दुनिया के हिसाब से। लेकिन कुरान पाक में देखिए कामयाब कौन लोग हैं? इस्लाम क्या कहता है? बशारत दी उन अहले ईमान को जो अल्लाह के यहाँ गिड़गिड़ाते हैं, तो अल्लाह उनको फलाह देगा। कब फलाह? कद अफ़लह मोमिनून। असली नमाज़ कौन-सी है? जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी और सहाबा को सिखाई। आज हमारी नमाज़ें बेरुख़ क्यों हो गई? बेअसर क्यों हो गई? क्योंकि मुर्दा है आज हमारी नमाज़ें। हमारी नमाज़ों को हमने स्ट्रॉन्ग बनाना है। हमने अपनी नमाज़ों में खुशू व खुज़ू लाना है। हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों को फ़ॉलो करना है, तो इंशाअल्लाह हमारी नमाज़ें में भी जान आ जाएगी। और ये नमाज़ जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सिखाई है नमाज़ें सहाबा किराम को उन तक हम तक पहुँची है, तो उनकी नमाज़ों में कितना असर था। तो वो हम तक अगर हम हमारी जो हम तो सुनते आ रहे हैं ना आज तक बचपन से, लेकिन इंशाअल्लाह अब हम इस तरीके से फ़ॉलो करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी नमाज़ें भी असरदार बनेंगी। और ये जो हम नमाज़ सीखेंगे, ये हम तक कैसे पहुँची? कुरान में सूरह नहल आय नंबर 40 में आता है वअंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम वलअल्लहुम यतफ़क्करून। और नाज़िल किया हमने आपकी तरफ कुरान ताकि आप वाज़ेह करें लोगों के लिए, जो नाज़िल किया इनकी तरफ और ताकि वो गौर व फ़िक्र करें। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान को नाज़िल किया है और आप ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज़ेह करें लोगों के लिए, जो इसमें बताया गया है। अब आप ये देखिए, पूरे कुरान में आपको ये नहीं मिलेगा कि नमाज़ का तरीका क्या है, सुन्नतें कितनी हैं, फ़राइज़ कितने हैं, नहीं मिलेगा। हाँ, आपको नमाज़ का मिलेगा कि नमाज़ कायम करो, ये मिलेगा। लेकिन ये नहीं मिलेगा आपको नमाज़ का तरीका क्या है, ये हमें कहाँ से मिलेगा? या आपको किस टाइम को देखकर नमाज़ पढ़नी है, उनके नाम क्या-क्या है, ये हमें पूरे कुरान में नहीं मिलता। इस आयत को हाइलाइट करें, वअंज़लना इलैका ज़िक्रा यानी ये हमें हदीस की अहमियत बता रही है आयत। हदीस आज जो लोग हदीस का इनकार करते हैं ना, तो ये हमें बता रही है जो अल्लाह सुब्हान तआला ने इसमें बता दिया गया है कि आप वाज़े करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तरीका बताया है, जो हमें वक़्त बताया है कि नमाज़ का नाम क्या है, उसकी रकअतें कितनी हैं, वो हमें हदीसों से तो मिलता है, वो हमें कुरान में नहीं मिलता। कुरान में हमें हुक्म मिल रहा है नमाज़ का, लेकिन हमें तरीका हदीस से मिलता है। तो इसलिए इतनी इम्पोर्टेंस है हदीस की, जो लोग आज हदीसों का इनकार करते हैं।
تو سب طریقے ہم کو حدیث کی روشنی میں ملتے ہیں، اور ہم حدیث جو ہے نماز جو ہم سیکھیں گے انشاءاللہ حدیث کی روشنی میں ہی سیکھیں گے جو ہمارے آگے کے پارٹ ہوں گے۔ صحیح بخاری 613 جیسے ہم نے دیکھا کہ اس طریقے سے نماز پڑھو جیسے مجھے دیکھو پڑتا، یہ اہمیت نماز کی ہے جو ہمیں بتائی جا رہی ہے۔ یہ کہاں سے ملی؟ صحیح بخاری 613 حدیث ہے یہ، تو یہ ہمیں کہاں سے مل رہی ہے؟ یہ ہمیں حدیث سے ہی پتا چل رہا ہے نا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں وہ ہمیں حدیث سے ہی پتا چلتی ہے، تو آپ نے اسی بخاری کی حدیث میں بتا دیا کہ نماز کو ویسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتا دیکھو، تو یہ ہمیں اہمیت پتا چلتی ہے حدیث کی۔ تو انشاءاللہ ہماری جو یہ سیریز ہے اسی سے ہی ہم حدیث کی روشنی میں ہی دیکھیں گے، اور پھر اب ہم دیکھیں نماز کی قبولیت کی شرط کیا ہے۔ اللہ کو اس کی ذات اور صفات میں یکتا ماننا ہے، یعنی جب ہم اللہ سبحانہ تعالی ہم نماز کو کیسے قبول کرائیں، کیا کریں؟ جب ہم پڑھیں تو ہم اللہ کی ذات اور اس کی صفات یعنی کہ وہی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اس کی جتنی صفات ہے اس کو یکتا ماننا ہے ہم نے، یعنی وہی ہے، اس کا نہ کوئی بیٹی ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ اس کو کوئی اولاد ہے، نہ اس کو کسی نے جنا ہے، نہ وہ کسی سے جنا گیا ہے، کوئی نہیں ہے اس کا، وہ یکتا ہے، وہ اکیلا ہے، اور ہر چیز پر اس کی حکومت ہے، ہر پوری کائنات پر ہر چیز پر اس کی حکومت ہے۔ یہ چیزیں بھی ہماری بہت امپورٹینس ہے نماز پڑھتے وقت۔ جب ہم یہی مائنڈ میں نہیں رکھیں گے، یہ سب نہیں سوچیں گے، تو ہماری نماز میں اثر نہیں ہوگا، ہماری قبولیت نہیں ہوگی۔ عزت ذلت کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے، اور کوئی اللہ کے مقابلے میں ہمیں کوئی اور پناہ نہیں دے سکتا، ایک اللہ ہی ہے جو ہمیں پناہ دیتا ہے، اور نفع نقصان صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جب ہم ان سب چیزوں کو رکھیں گے نا انشاءاللہ مائنڈ میں، تو ہمارا نماز انشاءاللہ قبول بھی ہوگی۔ اور آگے ہم دیکھیں گے، یہ تھا ہمارا آج کا نماز کا جو ہے، ہم نے اہمیت کو جانا، کتنے اس کے فائدے ہیں، کتنا ہماری اس کی اہمیت ہے، اور جب ہمیں اہمیت کا پتہ چل گیا کہ سب سے پہلا حساب ہی ہمارا حقوق اللہ میں نماز کا ہوگا، اور نماز کا وہ ہوگا جو کہ سنت طریقے سے پڑھی گئی ہوگی، یہ ہمارا حدیث میں بھی آتا ہے۔ تو جب ہم اس کو صحیح کر لیں گے انشاءاللہ ہمارے آگے کے جو بھی ٹیسٹ ہوں گے تو انشاءاللہ وہ بھی صحیح ہوں گے۔ تو آج کا ہمارا اتنا ہی ہے، ہم اس میں چھوٹی چھوٹی بس زیادہ لمبا ہم نہیں رکھیں گے، تاکہ جو ہے ہم اچھے سے سمجھیں سیکھیں، اور آگے جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک نیکسٹ فرائیڈے میں رہے گا انشاءاللہ تعالی، وہ ہم آگے دیکھیں گے کس طریقے سے ہم نے پڑھنا ہے۔ ہر ٹاپک کو ہم لیں گے، زیادہ ڈیٹیل میں نہیں، تھوڑا ہی لیں گے کچھ پارٹ، تو انشاءاللہ اس میں جانیں گے، اور لاسٹ پارٹ جو ہمارا رہے گا اس میں ہم ایکشن کو بھی جانیں گے کہ ہم نے کس طریقے سے نماز کو پڑھنا ہے، کہاں ہمارے ہاتھ ہونے چاہیے، سنت کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیسے سکھایا ہے، وہ ہمارا لاسٹ پارٹ رہے گا انشاءاللہ۔ تو امید ہے آپ سبھی کو یہ سمجھ آیا ہوگا، نماز کی اہمیت کا پتہ چلا ہوگا، اور اس کا آپ کو جو ہے فضیلت بھی اس کی پتہ چلی ہوگی انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ ایوری فرائیڈے ہمارا رہے گا، تو سبھی سسٹر اس سے پورا فائدہ اٹھائے، اور تاکہ ہم اپنی نمازوں کو بہترین بنا سکیں، سنت کے طریقے سے بنا سکیں، تاکہ سامنے والا ہمیں دیکھی تو دوسرے کا بھی جی چاہے، تاکہ سب سے بڑی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر میں ہماری نماز قابل قبول ہو۔ تو ہم نے انشاءاللہ اس سیریز میں وہ سب مسئلوں کو جاننا ہے جو عموماً بہت سی خواتین کے مسئلے بھی رہتے ہیں، وہ بھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ، اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں گے۔ تو آج کا ٹاپک ہم یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.